ग्वालियर का किला ग्वालियर भारत का एक दिफाई पहाड़ी किला है। मुगल शहनशाह बाबर ने इसे हिंद के किलों में मोती के नाम से पुकारा क्योंकि इसकी गैर मामूली और शानदारियत है, और इसे हिंदुस्तान का जबराल्टर भी कहा जाता है। किले की तारीख 5वीं सदी या शायद इससे भी पहले के दौर तक की जाती है। पहाड़ी का पुराना नाम, जैसा कि कदीम संस्कृत नौशाइस्ता जात में दर्ज है, गोपागिरी है। किले का मौजूदा ढांचा कम से कम 8वीं सदी से मौजूद है और जो अब किले का कैंपस है, इसके अंदर पाए जाने वाले नौशाइस्ता जात और यादगारों से जाहिर होता है कि ये 6वीं सदी के शुरू में मौजूद हो सकता है, जिसे इसे हिंदुस्तान के कदीम तरीन दिफा में से एक बनाया जाता है। किले अब भी मौजूद है। जदीद दौर का किला, जिसमें एक दिफाई ढांचा और 2 महलात शामिल है, तोमर राजपूत हुक्मरान मान सिंह तोमर ने तामीर किया था। उसने गुप्ता, हुनों, प्रतिहारों, कचवाहों, तुमारों, पठानों, मुगलों, अंग्रेजों और मराठों के मुख्तलिफ किस्मतों का मुशाहिदा किया, जिसकी नुमाइंदगी ताकतवर सिंधियाई खानदान ने की थी, जिन्होंने अपने निशानात छोड़े हैं, अब भी महफूज है। मौजूदा दौर का किला एक दिफाई ढांचे और 2 अहम महलात, मन मंदिर और गजरी महल पर मुश्तमिल है, जो मान सिंह तोमर ने बनवाया था, जो इसकी गजर की बीवी मलिका मरगनियानी के लिए आखिरी है। दुनिया में सिफर का दूसरा कदीम तरीन रिकॉर्ड एक छोटे से मंदिर में पाया गया पत्थर के नौशाइस्ता पर अददी सिफर की अलामात का दूसरा कदीम तरीन रिकॉर्ड है, जिसकी जगह की कुदरत होती है, जैसा कि जदीद आशारी इशारे में है, जो ऊपर के रास्ते पर वाक़ है। ये नौशाइस्ता तकरीबन 1500 साल पुराना है। अफसानों के मुताबिक लफ्ज ग्वालियर गोलीपा के नामों से एक माखूज है। लेजेंड के मुताबिक गोलीपा ने मुकामी सरदार सूरज सिंह को जज्जाम का इलाज किया और शुक्रिया अदा करते हुए सूरज सिंह ने अपने नाम पर ग्वालियर शहर की बुनियाद रखी। इसके बरक्स इस किले को संस्कृत के नौशाइस्ता जात में और गुप्ता दौर में गोप्रोत, गोपहाड़, गोपाचल दुर्ग, गोपागिरी और गोपा डेरी कहा जाता है, जिसका मतलब चरवाहे की पहाड़ी है। यह किला गोपाचल नामी एक तन्हाई चट्टानी पहाड़ी विंध्यान रेत के पत्थर के एक हिस्से के तौर पर बनाया गया था। यह खुसूसियत लंबी, पतली और खड़ी है। ग्वालियर रेंज की चट्टान की तश्कील के रासियात रंग का रेत का पत्थर जो बेसाल्ट से ढका हुआ है। इसके बुलंद तरीन मुकाम पर एक उफ़क़ी लंबाई है और 342 फीट और औसत चौड़ाई 1000 गज स्ट्रीम एक करीब खड़ा टुकड़ा बनाया गया था। एक छोटी सी नदी महल के करीब से बहती है। ग्वालियर किले की तामीर का सही दौरानिया गैर यकीनी होता है। एक मुकामी रिवायत के मुताबिक ये किला 600 में सूरज सिंह नामी एक मुकामी बादशाह ने तामीर किया था। वो जज्जाम से ठीक हुआ जब गोलीपा नामी बाबा ने इसे एक मुकद्दस तालाब का पानी पेश किया, जो अब किले के अंदर है। शुक्रगुजार बादशाह ने एक किला बनवाया और इसका नाम बाबा के नाम पर रख दिया। बाबा ने बादशाह को पाला मुहाफिज का लक़ब अता किया और इसे बताया है कि जब तक वो ये लक़ब रखते हैं, किला उनके खानदान के कब्जे में रहेगा। सूरज सिंह पाल की 16 औलादों ने किले को कंट्रोल किया, लेकिन 17वें नाम तेज करण ने इसे खो दिया है, जो अब किले का कैंपस है। इसके अंदर पाए जाने वाले नौशाइस्ता जात और यादगारों से जाहिर होता है कि ये 6वीं सदी के अवाइल में मौजूद हो सकता है। ग्वालियर का नौशाइस्ता 6वीं सदी में हुना के शहनशाह मेहरा कौल के दौर में तामीर करदा एक सूरज मंदिर की वजाहत करता है। तेली का मंदिर जवाब किले के अंदर वाक़ है। 9वीं सदी में गिरजारा प्रतिहारों ने तामीर किया हुआ था। किला यकीनी तौर पर 10वीं सदी तक मौजूद था, जब तारीखी रिकॉर्ड में इसका जिक्र पहली बार मिलता है। इस वक्त किले पर कछेपा घाटों का कंट्रोल था और गालिबन चंदेलों की जागीरदारों के तौर पर था। 11वीं सदी के बाद से मुस्लिम खानदानों ने कई बार किले पर हमला किया। 1022 ईस्वी में गजनी के महमूद ने 4 दिन तक किले का मुहासरा किया। तबक़ात अकबरी के मुताबिक इसने 35 हाथियों के खराज के औज मुहासरा खत्म कर दिया था। गौर के गौरी और हुक्मरान मोहम्मद के एक सीनियर गुलाम बहाउद्दीन तोरगल ने तवील मुहासरे के बाद 1196 में किले पर कब्जा कर दिया। दहली सल्तनत ने 1232 ईस्वी में अल्तमश के दोबारा कब्जे करने से कबल मुख्तसर मुद्दत के लिए किला खो दिया था। 1398 में यह किला तोमारों के कंट्रोल में आ गया। तोमर हुक्मरानों में सबसे मुमताज मान सिंह था, जिसने किले के अंदर कई यादगारों का काम शुरू किया। दहली के सुल्तान सिकंदर लोधी ने 1505 में किले पर कब्जा करने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। 1516 में इसके बेटे इब्राहिम लोधी ने एक और हमला किया, जिसके नतीजे में मान सिंह की मौत वाक़ हो गई थी। तोमारों ने 1 साल की तवील मुहासरे के बाद बिलाखिर किला दहली सल्तनत के हवाले कर दिया। एक दिहाई के अंदर और इसके अलावा मुगल शहनशाह बाबर ने दहली सल्तनत से
قلعے پر قبضہ کر لیا۔ مغلوں نے 1542 میں شیر شاہ سوری سے قلعہ کھو دیا۔ اس کے بعد اس قلعے پر قبضہ کر لیا گیا اور ہندو جنرل اور بعد میں دہلی کے آخری ہندو حکمران نے اپنی بہت سے مہموں کے لیے اپنے اڈے کے طور پر استعمال کیا، لیکن بابر کے پوتے اکبر نے 1558 میں اس پر دوبارہ قبضہ کر لیا۔ اکبر نے قلعے کو سیاسی قیدیوں کے لیے قید خانہ بنا دیا۔ مثال کے طور پر ابو القاسم کامران کے بیٹے اور اکبر کے چچا سعد بھائی کو قلعے میں پکڑ کر قتل کر دیا گیا۔ گوالیار کا آخری تومر بادشاہ مہاراجہ رام شاہ تنور، جس نے اس وقت میواڑ میں پناہ لی تھی اور ہلدی گھاٹی کی جنگ میں لڑا تھا، وہ اپنے 3 بیٹوں کے ساتھ جنگ میں مارا گیا، جس میں شالیواہن سنگھ تومر بھی شامل تھا۔ گروہر گوبند کو 24 جون 1606 کو 11 سال کی عمر میں سکھوں کے چھٹے گرو کے طور پر تاج پہنایا گیا۔ اپنی جانشینی کی تقریب میں اس نے 2 تلواریں رکھی، ایک اس کی روحانی اتھارٹی اور دوسری اس کی دنیاوی اتھارٹی۔ مغل شہنشاہ جہانگیر کے ذریعے گرو ارجن کو پھانسی دینے کی وجہ سے گرو ہر گوبند شروع سے ہی مغل حکومت کے سرشار دشمن رہے۔ انہوں نے سکھوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ خود کو مسلح کرے اور لڑے۔ جہانگیر کے ہاتھوں ان کے والد کی موت نے انہیں سکھ کمیونٹی کے عسکری جہاد پر زور دینے پر اکسا دیا تھا۔ جہانگیر نے 1609 میں گوالیار کے قلعے میں 14 سالہ گرو ہر گوبند کو جیل میں ڈال کر جواب دیا۔ اس بہانے کے گرو ارجن پر عائد کیا گیا جرمانہ سکھوں اور گرو ہر گوبند نے ادا نہیں کیا تھا۔ یہ واضح نہیں ہے کہ اس نے قیدی کے طور پر کتنا وقت گزارا۔ ان کی رہائی کا سال یا تو 1611 یا 1612 لگتا ہے، جب گرو ہر گوبند تقریباً 16 سال کے تھے۔ فارسی ریکارڈ جیسا کہ دبستان مذہب بتاتے ہیں کہ اسے 12 سال تک جیل میں رکھا گیا، بشمول گوالیار میں 1617 تا 1619، جس کے بعد اسے اور اس کے کیمپ کو جہانگیر نے مسلم فوج کی نگرانی میں رکھا۔ سکھ روایت کے مطابق گرو ہر گوبند کو دیوالی کے موقع پر جیل کی غلامی سے رہا کیا گیا تھا۔ سکھ تاریخ کے اس اہم واقعے کو اس بندی چھوڑ دیوس کا تہوار کہا جاتا ہے۔ اورنگزیب کے بھائی مراد بخش اور بھتیجے سلیمان شکوہ کو بھی قلعے میں پھانسی دے دی گئی۔ یہ قتل من مندر محل میں ہوا اور اس کے علاوہ شکوہ کو 1659 سے 1675 تک قلعہ گوالیار میں قید کیا گیا تھا۔ اورنگزیب کے بیٹے محمد سلطان کو جنوری 1661 سے دسمبر 1672 تک قلعے میں قید کیا گیا تھا۔ اورنگزیب کی موت کے بعد گوالیار کے جاٹ حکمرانوں نے گوالیار میں اس کے لیے راجہ سنگھ کو حکومت بنایا۔ گوالیار کی جنگ مراٹھوں نے اورنگزیب کی موت کے بعد شمالی وسطی ہندوستان میں زوال پذیر مغلیہ سلطنت کے زیر قبضہ بہت سے علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ شمالی ہندوستان میں مراٹھا حملے پیشوا باجی راؤ کے حملے تھے۔ 1756 تا 1755 میں مراٹھوں نے گوہد کے جاٹ حکمرانوں کو شکست دے کر گوالیار کے قلعے پر قبضہ کر لیا تھا۔ مراٹھا جنرل مہادجی شندے سنڈیا نے گوہد رانا چھتر سنگھ سے قلعہ اور پر قبضہ کر لیا، لیکن بعد میں اسے برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی سے کھو دیا گیا۔ 3 اگست 1780 کو کیپٹن پوہم اور بروس کی قیادت میں کمپنی فورس نے 12 گرینیڈر اور 30 سپاہیوں کے ساتھ رات کے وقت ایک چھاپے میں قلعے پر قبضہ کر لیا تھا۔ دونوں فریقوں کو مجموعی طور پر 20 سے کم زخمی ہوئے۔ 1780 میں برطانوی گورنر وارن نے قلعے کو رانا گوہد کو بحال کیا۔ مراٹھوں کی 4 سال بعد قلعے پر دوبارہ قبضہ کیا گیا اور اس بار انگریزوں نے مداخلت نہیں کی کیونکہ گوہد کے رانا ان کے مخالف ہو چکے تھے۔ دولت راؤ سندھیا نے دوسری اینگلو مراٹھا جنگ کے دوران قلعہ انگریزوں سے کھو دیا۔ 1808 اور 1884 کے درمیان سندھیوں اور انگریزوں کے درمیان قلعے کی کنٹرول میں متواتر تبدیلیاں ہوئی۔ جنوری 1844 میں مہاراج پور کی جنگ کے بعد قلعے پر مراٹھا سندھیا خاندان کی ریاست گوالیار کے بھی حکومت کی اور حفاظت کے طور پر قبضہ بھی کیا۔ 1857 کی بغاوت کے دوران گوالیار میں تعینات تقریباً 6500 سپاہیوں نے کمپنی کی حکمرانی کے خلاف بغاوت کی، حالانکہ کمپنی کے جاگیردار حکمراں جیاجی راؤ سندھیا انگریزوں کے وفادار رہے۔ انگریزوں نے جون 1858 میں قلعے کا کنٹرول سنبھالا۔ انہوں نے جیاجی راؤ کو کچھ علاقہ دیا لیکن گوالیار کے قلعے کا کنٹرول برقرار رکھا۔ 1886 تک انگریزوں کا ہندوستان پر مکمل کنٹرول تھا اور قلعہ اب ان کے لیے کوئی اسٹریٹجک اہمیت نہیں رکھتا تھا، اس لیے انہوں نے یہ قلعہ سندھیائی خاندان کو حوالے کر دیا۔ مراٹھا سندھیوں نے 1947 میں ہندوستان کی آزادی تک گوالیار پر حکمرانی جاری رکھی اور جے ولاس محل سمیت کئی یادگاریں تعمیر کی۔ نیہا خان کی یہ خاص رپورٹ۔